बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत आमिना की शादी के बारे में। हज़रत आमिना का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से था, ये सब हम आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से पहले सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि इस तरह की इस्लामी मालूमात की वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। हज़रत अब्द मनाफ के 5 बेटे थे, वहाब, अब्द शम्स, हाशिम, मुतलिब और नौफिल। हज़रत वहाब बिन अब्द मनाफ की बेटी हज़रत आमिना थी, जबकि हज़रत हाशिम के बेटे हज़रत अब्दुल मुतलिब और उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला थे। यानी हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत आमिना का ख़ानदान हज़रत अब्द मनाफ पर जाकर मिलता है। हज़रत हाशिम की औलाद बनो हाशिम कहलाई, जबकि हज़रत वहाब की औलाद बनो ज़हरा कहलाई। हज़रत आमिना 549 ईस्वी में हज़रत वहाब के घर पैदा हुई। आप बचपन से बेहद ज़हीन, हसीन और ताहिरा थीं। जैसे जैसे आप परवरिश पाती रहीं, वैसे वैसे आपकी पाकबाजी और आला तरीन सीरत व किरदार के चर्चे आम होते चले गए। आप हुस्न सीरत और हसीन सूरत का बेमिसल नमूना थीं। बनो ज़हरा चूँकि कुरैश की ही ज़ेली शाख थी, तो हज़रत वहाब को उनकी दुलारी बेटी हज़रत आमिना के लिए कुरैश के मुख्तलिफ सरदारों और उनके बेटों के रिश्ते आने लगे। लेकिन हज़रत वहाब को किसी इंतहाई नेक सीरत और बाकिरदार नौजवान की तलाश थी। चुनांचा एक दिन हज़रत वहाब अपने भाई हज़रत हाशिम के बेटे हज़रत अब्दुल मुतलिब के घर की तरफ निकल पड़े। रास्ते में वो एक अजीब व गरीब मंजर देखते हैं। आपने देखा कि कोई 70 के करीब तलवारबाज और नेज़ा बरदार लोग एक नौजवान को घेर कर खड़े हैं। दूर से ही ये मंजर देखकर हज़रत वहाब एक दरख्त की ऊट में खड़े हो जाते हैं। आप देखते हैं कि अचानक आसमान से कोई अजीब मखलूक उस अकेले नौजवान की मदद के लिए उतरती है और नौजवान उन 70 तलवारबाजों से महफूज हो जाता है। वक़ुआ होने के बाद हज़रत वहाब उस नौजवान के करीब जाते हैं तो उनकी हैरत में मज़ीद इजाफा हो जाता है, क्योंकि वो लड़का आपके भतीजे हज़रत अब्दुल मुतलिब का बेटा हज़रत अब्दुल्ला था। हज़रत वहाब उसी वक्त ये फ़ैसला कर लेते हैं कि वो अपनी बेटी हज़रत आमिना का निकाह इस लड़के हज़रत अब्दुल्ला से करेंगे, क्योंकि वो जान गए थे कि ये लड़का कोई आम नहीं है, जिसकी मदद के लिए आसमान से कोई मखलूक उतरी है। चुनांचा आपने उस रिश्ते की बात एक दोस्त के ज़रिए से हज़रत अब्दुल मुतलिब के पास पहुंचाई। हज़रत अब्दुल मुतलिब भी यही चाहते थे कि हज़रत अब्दुल्ला की शादी हो जाए। इस सिलसिले में वो किसी ऐसी औरत की जुस्तजू में थे जो हसब नसब और इफ़्फ़त में मुमताज़ हो। हज़रत आमिना बिन्त वहाब में ये सिफ़ात मौजूद थीं। हज़रत अब्दुल मुतलिब ने उस रिश्ते को पसंद किया। कुछ दिनों बाद रिश्ता तय हो जाता है तो हज़रत अब्दुल मुतलिब अपने बेटे हज़रत अब्दुल्ला और कुरैश के कुछ मुअज़्ज़ज़ीन को लेकर कबीला बनो ज़हरा पहुँचते हैं और वहाँ दुनिया का खूबसूरत जोड़े का निकाह किया जाता है और यूँ 2 पाकीज़ा रूहें एक पाक रिश्ते के बंधन में बंध जाते हैं। इमाम आलूसी, इमाम इब्ने कसीर और इमाम कुर्तबी से मुश्तरका रिवायत है कि ये मुबारक पीर का दिन था कि जब उस मुबारक जोड़े का निकाह हुआ, लेकिन फिर 3 दिन तक हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत आमिना को खलवत गाह में जाने की इजाज़त ना दी गई। इसकी एक तो वजह ये थी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्दुल्ला को बताया था शब ज़फ़ाफ़ जुमेरात का दिन ख़त्म होने के बाद शब जुम्मा को होगी, और दूसरी वजह ये बताई जाती है कि ये मक्का के कबीलों का रिवाज था कि शादी के पहले 3 दिन तक नए निकाह शुदा जोड़े को तन्हा ना छोड़ा जाता। फिर शब जुम्मा की वो मुबारक घड़ी आ गई
کہ جب جبریل امین 70,000 فرشتوں کی سرداری میں تشریف لائے اور آ کر بام کعبہ پر ہلالی پرچم لہرایا کہ دنیا والوں کو خوشخبری دی کہ آج نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم صلب پدر سے رحم مادر میں منتقل ہو جائے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ شب جمعہ کو حضرت عبدالمطلب نے بنو زہرہ میں قیام کے دوران ہی نکاح کے تیسرے دن حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ کو خلوت گاہ میں میسر فرمائی، اور یہ مقدس اور دلاویز نور حضرت عبداللہ کی پشت مبارک سے حضرت آمنہ کے بطن مبارک میں منتقل ہو جاتا ہے، اور سرور کائنات آقائے نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشرا ولادت کی تشکیل کا اہتمام شروع ہو جاتا ہے۔ اسی رات ابلیس لائن کا تخت الٹ گیا اور یہ مردود بارگاہ الہی میں 40 دن بحر و بر میں مارا پھرتا رہا، اور فرتے غم و کثرت غیظ و غضب میں سیاہ و سوختہ ہو کر کوہ ابو قبیس کے دامن میں آ کر رونے لگا۔ حضرت ابن عباس سے یہ روایت سند کے ساتھ مروی ہے کہ جس رات نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ کے سپرد ہوئے، اس کی تمام کاہنوں کی اطلاع ہوئی اور وہ ایک دوسرے سے مشورے کرنے لگے۔ مشرق و مغرب کے چرند و پرند اور بحری جانوروں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی کہ وہ وقت آنے والا ہے جبکہ خطہ زمین نور مصطفی سے منور ہو جائے گا۔ قریش کے پالتو جانوروں نے آپس میں کہا کہ جناب آمنہ نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف ہو گئی ہیں، اور ان سے ایسی شخصیت ظہور میں آئے گی جو زمین کی امین اور اس کی ظلمت کو دور کرنے والی ہوگی۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمام دنیا کے بت دوسری صبح سرنگوں پائے گئے، ابلیس لعین کا تخت پلٹ گیا اور دوسرے بادشاہوں کے تخت سرنگوں ہو گئے۔ صاحب اقتدار حاکموں اور بادشاہوں کی زبانیں گفتگو سے قاصر اور گنگ ہو گئیں۔ اسی رات 200 عورتیں حسد سے مر گئیں اور بہت سی عورتیں امراض قلب میں مبتلا ہو گئیں۔ بہت ساری احادیث مبارکہ میں روایت ہے کہ اس شب کو عالم ملکوت میں ندا کی گئی کہ سارے جہان کو انوار مقدس سے منور کرواؤ، اور زمین و آسمان کے تمام فرشتے خوشی و مسرت میں جھوم اٹھے، اور داروغہ جنت کو حکم ہوا کہ فردوس اعلیٰ کو کھول دے اور سارے جہان کو خوشبوؤں سے معطر کر دے، اور زمین و آسمان کے ہر طبقے اور ہر مقام میں خوشخبری سنا دے۔ اور ایسا کیوں نہ ہوتا کہ تمام خیرات و برکات، کرامات و سعادات اور انوار و اسرار کا مصدر اور مبدأ خلق و عالم، اصل و اصول بنی آدم کے اس عالم میں تشریف آوری اور اس کے ظہور کا وقت قریب آ پہنچا ہے۔ یقیناً تمام جہان والوں کو منور، مشرف اور مسرور ہونا چاہیے۔ ناظرین، معجزہ تو دیکھیے کہ حضرت آمنہ کے بطن اقدس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اور کوئی فرزند پیدا نہ ہوا، اور نہ ہی حضرت عبداللہ کے حضور کے سوا کوئی اور فرزند پیدا ہوا۔ سبحان اللہ! دیکھیے، اللہ پاک نے اپنے جس پیارے محبوب کے لیے یہ کائنات سجائی تو پھر ان کی ولادت پر بھی بے شمار معجزات رونما ہوئے۔ سبحان اللہ! تو یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا اور آگے بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔